नाज़रीन, बरज़ख एक ऐसी जगह है जहाँ दुनिया भर की तमाम रूहों को रखा जाएगा और क़यामत के रोज़ फिर हिसाब किताब किया जाएगा। ये वाक़या इस कदर इंसान के दिल में उतर जाने वाला वाक़या है। आप इस वाक़े को मुकम्मल सुनिएगा। मैं आपके साथ ही डिटेल स्टार्ट करती हूँ क्योंकि इसके बारे में हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा खूबसूरत इरशाद फरमाया है और एक वाक़या भी है जिसे आप सुनकर बहुत खुशी महसूस करेंगे क्योंकि अल्लाह की ज़ात बहुत मेहरबान और गफूर रहीम है। मैं आपके साथ शुरू करती हूँ। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला हबीबिकल मुस्तफ़ा व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, मैं अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से शुरू करती हूँ जो बड़ा ही मेहरबान और पूरी दुनिया के लोगों पर नहायत रहम करने वाला है और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों करोड़ों दुरूद सलाम जो हम तक उस परवरदिगार के कलाम लेकर आए, वो बातें लेकर आए जिससे हमें रोज़े आखिरत में आसानियाँ हों, हमें दुनिया में तकलीफ़ ना हो, हमें सुकून मिले। मैं आपके साथ ये तमाम डिटेल शेयर करती हूँ। एक बहुत ही खूबसूरत और मशहूर हदीस है कि हज़रत बरा इब्न आज़िम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मोमिन इंसान की रूह को कब्ज़ किया जाता है तो अल्लाह ताला के हुक्म से आसमान से सफ़ेद लिबास वाले और चमकदार चेहरों वाले फ़रिश्ते नाजिल होते हैं जो मोमिन की रूह के पास आते हैं और उसके बाद उस शख्स के पास आके कहते हैं कि अपने रब की रज़ामंदी की तरफ निकल। वो जब उसके पास आते हैं तो उनके हाथ में सफ़ेद लिबास होता है, सफ़ेद कफन होता है और जन्नत की खुशबू होती है। जब वो मोमिन के पास आते हैं तो वो खुशबू और वो लिबास उसको पहना कर ऊपर की तरफ ले जाते हैं और जब वो उसको ऊपर की तरफ लेकर जाते हैं तो वहाँ वो चीज़ें देखता है कि किसी की हद नहीं। हत्ता तक कि जब मोमिन की रूह को आसमान की तरफ लेकर जाया जाता है तो दो फरिश्ते वहाँ पर होते हैं और कहते हैं कि आखिर ये किसकी रूह है जिससे इतनी खुशबू आ रही है। तो फरिश्ते कहते हैं ये फ़लाँ बंदे फ़लाँ की रूह है जिसने अपने अल्लाह की रज़ा के लिए दुनिया में नेक अमाल किए। तो फिर फरिश्ते कहते हैं कि इसको अल्लाह की तरफ ले जाओ। तो अल्लाह फरमाते हैं ये मेरा बंदा है, इसे जन्नत में दाखिल कर दो। नाज़रीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो फरिश्ते इस कदर आराम से रूह निकालते हैं कि जैसे पानी मश्क से बहता हो। पानी जिस तरह किसी चीज़ से ऐसे आराम से निकलता हो, इस तरह मोमिन की रूह को निकाला जाएगा जिसने अपने रब का रास्ता इख्तियार किया, जिसने अपने रब्बुल इज़्ज़त का रास्ता इख्तियार किया, उसकी पाकी बयान की, हर चीज़ में उसके लिए सब्र किया, शुक्र किया और उसकी दी हुई नेमतों में शुक्र अदा किया। और नाज़रीन, जब एक काफिर इंसान की रूह निकाली जाती है तो आप मत पूछे कि उसके साथ क्या सलूक किया जाता है। और नाज़रीन, जब एक काफिर इंसान की रूह को कब्ज़ किया जाता है और जब उस काफिर इंसान के साथ जो सलूक किया जाता है ये आपकी सोच से भी बाहर है। ऊपर से काले चेहरे, काले लिबास वाले दो फरिश्ते नाजिल होते हैं और वो उस शख्स के साथ वो हाल करते हैं कि जो हमारी सोच से भी बाहर है। हमारे नबी ने फरमाया कि दो काले लिबास वाले फरिश्ते नाजिल होते हैं जो गाफिर के पास आते हैं और काला बदबूदार लिबास लेकर आते हैं और ऐसी बदबूदार महक होती है जो उसको लगाते हैं। सबसे पहले उससे सवालत किए जाते हैं कि तेरा रब कौन है। काफिर तो ये बता ही नहीं सकता कि मेरा रब कौन है। वो तो जिसकी परस्तिश करता है, जिसकी पूजा करता है, वो तो उसी का ही नाम लेगा। फिर पूछा जाता है कि तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारे नबी कौन है, मगर अफसोस नाज़रीन कि वो बता ही नहीं पाता कि मेरा दीन क्या है, मेरा मज़हब क्या है, मेरा नबी कौन है। आखिर हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और नाज़रीन, मोमिन से जब ये सवाल पूछे जाते हैं तो मोमिन ऐसे जवाब देता है, ऐसे कि नबी पाक फरमाते हैं कि जैसे उसके चेहरे पे ना कोई डर होगा क्योंकि वो अल्लाह की इबादत करता था। उसे यकीन है कि मेरा रब मुझे माफ़ कर देगा। नाज़रीन, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो फरिश्तों का जिक्र किया जिस फरिश्तों के नाम मुनकिर और नकीर हैं। ये वो फरिश्ते हैं जो कब्र में आएंगे।
ان کے بارے میں ایسا بیان کیا جاتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں ایسا ڈنڈا ہوگا، ایسا خوفناک ہتھیار ہوگا جو بہت بھاری ہوگا. اگر کافر اور گنہگار انسان ہوگا تو یہ اس کو ماریں گے، اس سے کہ اس کی چیخیں انسان کے علاوہ باقی ساری مخلوق سنے گی، یعنی جنات چند پرند سنیں گے. ناظرین، ان کی آنکھیں بہت زیادہ خوفناک ہوں گی. ان کے بالوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے بال سر سے لے کے پیر تک ہوں گے، اور ان کے پاؤں سے زیادہ ان کے بالوں کی آوازیں آئیں گی، اور جب وہ چل کر آئیں گے گنہگار انسان ان کی ان آوازوں سے ہی خوف کھائے گا. کیونکہ ناظرین، منکر اور نکیر اس پر ہی نازل ہوں گے جسے عذاب دیا جائے گا، اسے سوالات کیے جائیں گے. ناظرین، نیک روحیں اپنے اعمال کے مطابق ہی برزخ میں رہتی ہیں، کیونکہ جس انسان کے جو اعمال ہوں گے وہ اس کے مطابق اس مقام پر رہے گا. مگر کچھ حدیث میں کچھ مولوی یہ بات کرتے ہیں کہ جو شہید ہے اس کی روحوں کو پرندوں کی شکل میں جنت میں سیر کرتی ہیں، اور وہ وہاں سیر کرتی ہیں، ان کو وہاں سکون ملتا ہے. مہکتی ہوائیں ہوتی ہیں، مہکتی خوشبو ہوتی ہے جس میں وہ آرام فرماتی ہیں. جو نیک لوگوں کی روحیں ہوتی ہیں وہ آسمان کے بلند مقام پر رکھا جاتا ہے. ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے برزخ میں لوگوں کے اعمال کے مطابق ہی نازل لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق ہی برزخ میں رکھا جائے گا، کہ جس نے کتنی عبادت کی، کس نے کتنے گناہ کیے، ان کو ان کے مقام کے مطابق ہی رکھا جائے گا. مگر نیک لوگوں کی روحیں بلند مقام پر رکھی جاتی ہیں، اور گنہگار لوگوں کی روحیں زمین کے نیچے ایک تہہ خانہ ہے جس کے بارے میں آپ نے ذکر شاید نہ سنا ہو، یا اگر سنا ہے تو آپ کو پتہ ہوگا کہ زمین کے نیچے ایک تہہ خانہ ہے جدھر گنہگار لوگوں کی روحوں کو رکھا جاتا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں، یہ صورتوں میں بیان کیا گیا ہے کہ ان کے اوپر قبر کا عذاب ہوتا ہے، ان کے لیے آگ کا فرش بچھایا جاتا ہے جس پر ان کو عذاب دیا جاتا ہے، اور جہنم کا دروازہ ان کے لیے کھول دیا جاتا ہے. ناظرین، آپ یہ تصور کر سکتے ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر وقت اللہ سے موت کی توبہ مانگی، موت کی سختی کی توبہ مانگی. وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کا اعلیٰ اور بلند مقام، وہ جب بھی کہیں بیٹھتے اپنے صحابہ کو یہ تاکید کرتے کہ ہمیں اس فانی دنیا سے دور رہنے کے لیے موت کو ہر وقت یاد رکھنا چاہیے، تاکہ ہم اس دنیا کی لذتوں سے دور رہ سکیں. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو دو جہاں کے بادشاہ، جو دو جہاں کے لیے رحمت للعالمین ہیں، جن کو اللہ نے ہم سب کے لیے ایک رحمت بنا کر بھیجا، انہوں نے یہ سمجھایا کہ ہمیں ہر وقت موت کی توبہ مانگنی چاہیے، موت کی سختی کی، قبر کے عذاب کی. ناظرین، برزخ وہ جگہ ہے جس کے بارے میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمام مومن یعنی دنیا کی تمام نیک روحوں کو وہاں اکٹھا کیا جائے گا، اور ان کو ان کے اعمال کے مطابق مقام دیے جائیں گے. جیسے دنیا میں اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ کسی کے پاس بہت پیسہ ہے تو کسی کے پاس بہت کم، کسی کے پاس گاڑی ہوتی ہے تو کسی کے پاس کچھ نہیں ہوتا. اسی وجہ سے ناظرین، اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو ایک مقام دیا ہوا ہے، لیکن دعا کرنے سے ناظرین دنیا میں بھی چیز حاصل ہو جاتی ہے اور آخرت میں جنت بھی حاصل ہو جاتی ہے. تو ناظرین، اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے اپنی آخرت کی، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت عطا کرے اور ہمارے اعمال نامے جو ہے اس میں ہمیں کوئی مشکل نہ آئے. کیونکہ نبی پاک نے ہمیں بہت سی دعائیں دی ہیں جو ہم پڑھیں اور وہ ہمارے اسباب بنے گی. روز آخرت میں وہ اللہ تعالیٰ سے آ کے لڑیں گی کہ اللہ نہیں، یہ تیری دنیا میں عبادت کرتا تھا تو اسے جنت میں داخل کر. تو اللہ تعالیٰ اپنی اس دعاؤں کے صدقے، اپنی اس سورہ ملک کے بارے میں بھی ایک نبی پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ جو انسان سورہ ملک رات سونے سے پہلے پڑھے گا اور اگر وہ مر جائے گا تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ قبر میں اس کی حفاظت کرے گی. یعنی وہ اللہ تعالیٰ جب اس سے سوالات کریں گے تو اللہ تعالیٰ سے آ کے لڑے گی کہ نہیں اللہ، اس پہ کوئی عذاب نہیں آنا چاہیے، اللہ اب اسے معاف کرے. وہ تب تک کھڑی رہتی ہے جب تک اللہ معاف نہ کر دیں، پھر آخر کا اللہ معاف بھی کر دیتے ہیں. ناظرین، میں چاہیے کہ ہم اپنی بخشش کی ہر وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں درود بھیجا کریں، کیونکہ وہی اصل وسیلہ ہے ہمارا جو اللہ تعالیٰ کی تمام نیک باتیں ہم تک لے کر. باقی آپ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. خدا حافظ.